अस्सलाम वालेकुम dear students, कैसे हैं आप सब? My name is Anam Rabani and I am your teacher of social studies for class 6. बच्चों, हम पढ़ रहे थे चैप्टर नंबर 20 The Beginning and Spread of Islam. हमने पढ़ा था कि कैसे इस्लाम अरेबिया से शुरू हुआ और कैसे अपने इर्द गिर्द के इलाकों में फैलता चला गया। और आज हम सॉल्व करेंगे इस चैप्टर की एक्सरसाइज। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, हमारा पहला क्वेश्चन है, What was the significant event that took place in Arabia? यानी कि वो कौन सा अहम इवेंट था जो कि अरेबिया में हुआ था। The significant event that took place in Arabia was the birth of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam in 570 CE. यानी कि कौन से significant event की बात हो रही है? It was the birth of Holy Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे। The revelation of the Quran to the Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके अलावा दूसरा कौन सा अहम इवेंट हुआ? आप पर पहली वही नाजिल हुई, यानी आप पर कुरान नाजिल होना शुरू हुआ। और सबसे पहला वर्ड कौन सा था बच्चों? मैंने आपको बताया था, इट वॉज इकरा, यानी कि रीड, पढ़। एंड बिगिनिंग ऑफ रिलीजन इस्लाम। और जो एक और बहुत ही इवेंट अहम था वो था बिगिनिंग ऑफ इस्लाम, यानी कि इस्लाम फिर शुरू हो गया था, फैलना शुरू हो गया था और मुसलमानों की तादाद में इजाफा होना शुरू हो गया था। तो हमने कौन से 3 इवेंट्स की बात की? हमने बात की है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की, उसके बाद जब आप पर पहली वही नाजिल की गई, और उसके बाद जब इस्लाम अरेबिया में और अरेबिया के अलावा भी उसके इर्द गिर्द के इलाकों में फैलना शुरू हो गया। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। Where did the early Muslims migrate to and why? अब वो हमसे पूछ रहा है कि जो सबसे पहले लोग मुसलमान हुए वो माइग्रेट करके कहाँ गए और क्यों गए। माइग्रेट करना हम कहते हैं हिजरत करने को, एक जगह से दूसरी जगह जाने को। The early Muslims migrated to Abyssinia to escape harassment of the leaders in Makkah. तो जो लोग शुरू में मुसलमान हुए वो कहाँ भाग कर गए मक्का से? एबिसीनिया। एबिसीनिया मैंने आपको बताया था कि मॉडर्न डे अदीस अबाबा है। अगर आप देखना चाहें तो आप देख भी सकते हैं इंटरनेट से कि मॉडर्न डे अदीस अबाबा किस जगह पर है। तो शुरू के मुसलमानों पर मक्का के काफिरों ने इतने ज्यादा जुल्म किए और उन्हें इतना ज्यादा तंग किया गया कि आखिरकार मजबूर होकर उन्हें हिजरत करके एबिसीनिया जाना पड़ा। क्वेश्चन नंबर 3 है, हाउ डिड इस्लाम स्प्रेड अक्रॉस नॉर्थ अफ्रीका, एशिया एंड पार्ट्स ऑफ यूरोप? अब वो हमसे पूछ रहा है कि अरेबिया में इस्लाम फैलने के अलावा जो दीगर मकामात थे जैसे कि नॉर्थ अफ्रीका, एशिया और डिफरेंट पार्ट्स ऑफ यूरोप, इनमें इस्लाम कैसे फैला था। तो बच्चों, मैंने आपको चैप्टर के दौरान ये बताया था कि थोड़ा बहुत इस्लाम तो इस तरह फैला कि हिजरत करने वाले लोग मुख्तलिफ जगहों पर गए। देन देयर वर ट्रेडर्स एंड मर्चेंट्स, यानी कि जो लोग तिजारत करते थे उन लोगों के जरिए इस्लाम फैला। इसके अलावा जहां जहां पर मुसलमानों की आर्मीज गईं और उन्होंने मुख्तलिफ जगहों को फतह किया, वहां पर भी इस्लाम फैलता गया। इस्लाम स्प्रेड इन डिफरेंट डायरेक्शंस एज अ रिजल्ट ऑफ मिलिट्री कैंपेन्स, यानी कि इस्लाम मुख्तलिफ डायरेक्शंस में फैला एज अ रिजल्ट ऑफ मिलिट्री कैंपेन्स, यानी कि जो फौजी हमले किए गए या जो जंगें लड़ी गई उनके नतीजे के तौर पे इस्लाम फैला। एंड ट्रेडर्स एंड मर्चेंट्स आल्सो स्प्रेड इस्लाम। मैंने पहले भी बताया कि ट्रेडर्स एंड मर्चेंट्स यानी कि जो लोग तिजारत करते थे, जो कि मुसलमान थे, अगर वो किसी दूसरे इलाके में जाते थे तो वो भी अपने मजहब की बातें करते थे, इस्लाम की बातें बताते थे और इस तरह ग्रेजुअली इस्लाम एक इलाके से दूसरे इलाके में फैलता चला गया। मैंने आपको ये भी बताया था
کہ اسلام تیزی سے اس لیے بھی پھیلتا چلا گیا کیونکہ اسلامک ٹیچنگز لوگوں کو بہت پسند آئی. لوگوں کو یہ بات پسند آئی کہ کوئی ایسا مذہب ہے جو یہ کہتا ہے کہ آپ کو ذات، پات، رنگ و نسل کی بنا پر ایک دوسرے سے الگ نہیں کیا جائے گا، اور نہ ہی آپ کو بہت سارے بتوں کی پوجا کرنی ہے، بلکہ ایک اللہ ہے جس کی آپ کو عبادت کرنی ہے. اور اس اللہ کی نظر میں سب سے اہم وہی انسان ہے جس کے اعمال اچھے ہوں گے، جو پرہیزگار ہوگا. اس بات پر نہیں کہ آپ کا رنگ کیا ہے، آپ کس ذات سے بلونگ کرتے ہو یا آپ کی نسل کیا ہے. یہ سب باتیں لوگوں کو اتنی پسند آتی تھی کہ وہ مسلمان ہو جاتے تھے اور اسلام بہت تیزی سے پھیلتا چلا گیا. اس کے علاوہ بچوں، اسلام پھیلانے کے لیے جو مسلمان تاجر ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے تھے وہ خود بھی اتنے اچھے ہوتے تھے، اتنے اچھے مسلمان اور انسان کہ لوگ ان کے دیکھا دیکھی بھی مسلمان ہو جایا کرتے تھے. اب ہمارا ہے لاسٹ کوشچن. What was the important event in the subcontinent as mentioned in the last chapter? جو پچھلا چیپٹر تھا اس کے اینڈ پہ لکھا ہوا تھا کہ an important event took place. اب وہ important event کیا تھا؟ The significant event was the arrival of Muhammad bin Qasim in Sindh. Sindh became a part of the Arab Umayyad Empire. اب وہ امپورٹنٹ ایونٹ تھا محمد بن قاسم کا سندھ میں آنا. بچوں اب ہوا کچھ یوں کہ سندھ سے جو مسلمانوں کے گروہ گزر رہے تھے ان پر کچھ لوگوں نے حملہ کر دیا، اور اس وقت کا جو سندھ کا رولر تھا وہ ان کی حفاظت نہیں کر سکا. ان مسلمانوں میں اور ان گروہوں میں عراق کے گورنر حجاج کی فیملی بھی تھی اور اس کے لیے کچھ لیے جانے والا سامان بھی تھا. اب جب اس گروہ پر حملہ ہوا تو حجاج کو بہت زیادہ غصہ آیا، اور اسے اس بات پر بھی غصہ آیا کہ اس علاقے کا جو رولر ہے، یعنی کہ جو سندھ کا رولر تھا اس ٹائم، کیوں وہ ان گروہوں کی حفاظت نہیں کر سکا. تو اس نے پھر بھیجا محمد بن قاسم کو کہ وہ جا کے سندھ پر قبضہ کر لے، اور وہاں سے جو بھی مسلمان گروہ گزرتے ہیں، جو حج کرنے جا رہے ہوتے ہیں یا جو عمرہ کرنے جا رہے ہوتے ہیں یا کوئی سامان لے کر جا رہے ہوتے ہیں، ان کی مکمل طور پر حفاظت کرے. تو محمد بن قاسم جو کہ ایک بہت ہی اچھا جنگجو تھا، وہ گیا سندھ میں اور وہاں جا کر ایک جنگ لڑی جو کہ وہ جیت گیا، اور اس طرح وہاں اس کی حکومت قائم ہو گئی. اور گریجولی سندھ سے اسلام باقی علاقوں میں بھی پھیلنا شروع ہو گیا. اب آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ ہم جس وقت کی بات کر رہے ہیں اس وقت پاکستان اور انڈیا الگ الگ نہیں بنے تھے. اس لیے آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ اس وقت بھی سندھ ہماری پروونس تھی اس لیے حملہ ہوا تھا. ایسا کچھ نہیں تھا. یہ بہت پہلے وقتوں کی بات ہے. اس وقت پاکستان نہیں بنا تھا، اس کی 4 پروونسز نہیں تھیں، انڈیا ہم سے الگ نہیں تھا. لیکن محمد بن قاسم نے جب سندھ پر قبضہ کر لیا تو اس کے بعد اسلام ان علاقوں میں بھی بہت تیزی سے پھیلنا شروع ہو گیا. تو بچوں یہاں پہ ہمارا یہ چیپٹر ختم ہوتا ہے. ہم نے پورا چیپٹر پڑھا. ہم نے پڑھا کہ کیسے اسلام شروع ہوا، اس کی کیا ضرورت پڑی، کیسے اسلام مختلف علاقوں میں پھیلتا چلا گیا، عرب آرمیز کس طرح کی تھیں. آپ نے پڑھا ووڈن کیٹاپلٹس کے بارے میں، سیج ٹاورز کے بارے میں. آپ نے یہ ساری چیزیں اچھے سے ریوائز کرنی ہے تاکہ آپ اپنی ایکسرسائز کو بھی ایزیلی سالو کر سکیں. اس کے علاوہ ہو سکے تو اسپریڈ آف اسلام پہ مختلف ڈاکیومنٹریز یا اینیمیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کی ضرور کوشش کیجیے گا تاکہ آپ کو بہتر طریقے سے سمجھ رکھ سکے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.